वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। जिस तरह हम कहते हैं कि कुदरती आफत और बीमारी किसी में तफरीक नहीं करती, लेकिन यकीनन हमारे लिविंग सर्कमस्टांसेस, हमारे लाइफस्टाइल, हमारा रहन सहन बहुत मुख्तलिफ होता है। आज मुल्क भर में हम देख रहे हैं कि सेकेंड नेशन वाइड कैंपेन अगेंस्ट पोलियो का इनेकाद, उसका बाकायदा आगाज वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने किया है और हर मुमकिन कोशिश की जाएगी ताकि पाकिस्तान से पोलियो का खात्मा हो सके। आपको एक दफा फिर बताते चलें कि पूरी दुनिया में सिर्फ अफगानिस्तान और पाकिस्तान दो ऐसे मुल्क हैं जहां अभी भी पोलियो की वजह से हमारा मुस्तकबिल मफलूज होता है, हमारे बच्चों की जिंदगियां तबाह होती हैं। लेकिन सबसे बड़ी जदोजहद इसमें न सिर्फ हुकूमती इदारों की है, सेहत से मुंसलिक इदारों की है, बल्कि हमारे पोलियो वर्कर्स की भी है, जिनके लिए न सिर्फ जान का खतरा होता है, वो घर घर जाकर जब लोगों को कायल करते हैं कि बच्चों को महफूज बनाइए, उनको पोलियो के कतरे पिलाइए, तो कई दफा उनको रिफ्यूजल्स का भी सामना है। यानी तमाम तर मुश्किलात की आगही के बावजूद, इसके खतरे की आगही के बावजूद कई फैमिलीज अपने बच्चों को मुख्तलिफ अभाम की वजह से, ट्रस्ट डेफिसिट की वजह से ये कतरे पिलाने से इनकारी होती हैं। लेकिन इनकी जद्दोजहद चलती है और खास तौर पे ये जिन इलाकों में जाकर पेरेंट्स को और बच्चों को और खानदानों को कायल करने की कोशिश करती है, इट्स नो लेस देन अ फियर। आज हमारे साथ मौजूद हैं जी खौला जमील, हुज अ रिनाउंड फोटो जर्नलिस्ट ऑफ पाकिस्तान, और मैं हाल ही में देख रही थी कि इन्होंने ऐसी ही एक पोलियो वर्कर्स की टीम को फॉलो किया एंड सम ऑफ द फुटेज दैट केम आउट ऑफ हर विजिट वाज आई ओपनिंग। आइए हम आपको कुछ वीडियोस दिखाते हैं जो कि खौला की वीडियोस हैं, और इसको आप देखकर दंग रह जाएंगे कि ये वो इलाके हैं और ये जो शख्स चल रहा है ये हमारे पोलियो वर्कर्स हैं। सलाम है जी इनकी कमिटमेंट को, इनकी डेडिकेशन को। ये घंटों इस तरह के इलाकों में मुसाफत तय करते हैं, पैदल तय करते हैं, जहां पे आप देख सकते हैं कि इतनी गंदगी, इतना मल्च मौजूद है जिसमें इनको चलकर जाना होता है, कहीं गंदा पानी मौजूद है, कहीं गंदगी है, और घर घर जाके इस सूरत हाल में ऐसे कई घर मौजूद हैं जहां 10 नहीं, 15 नहीं, 25 मरतबा रिफ्यूज किया गया इनको कि नहीं जी ये आपकी मेहनत रायगा है, हम नहीं समझते। और कई दफा फैमिलीज का क्या कहना होता है इस विजिट में, क्या एक्सपीरियंस किया, आइए हम जानते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं खौला जमील। अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग खौला। Sidra, how are you? बिल्कुल ठीक है खौला। I've been following your body of work and some tremendous work has come out of far-flung areas. Your stories are very telling. मुझे ये बताइए कि ये जो पोलियो वर्कर्स के साथ आपकी विजिट थी, I believe you went to सुल्तानाबाद एंड हिजरत कॉलोनी, जो कि एक तरह से कहना चाहिए कि अंडरसर्व्ड एरियाज की कॉलोनी है, स्लम एरियाज हैं कराची के। आपका ये अपना एक्सपीरियंस कैसा था एंड व्हाट डिड यू लर्न? Sidra, I've been covering polio campaigns of various organizations since 2016. Okay. तो बहुत से areas देखने को मिले हैं, not only in Karachi but in KPK as well and sometimes camps. लेकिन ये जो एरिया था इसमें मैं पहले भी गई हुई हूँ। एक बारिश के बाद तो ये एरिया तबाही हो जाता है और ऊपर से वेस्ट डिस्पोजल इशू तो पूरे कराची में है, लेकिन खास तौर पर इन पतली गलियों में जो पानी भी आ जाता है और कचरा भी रहता है तो इट बिकम्स एक्सट्रीमली अनहाइजीनिक। और बच्चे तो खुले आम इस गलियों में खेल रहे होते हैं, फ्लडिंग हो रही होती है गलियों में, तो वो वही पानी पी रहे होते हैं। सो not only are we battling the polio virus, but we're battling many other waterborne diseases जो बच्चों को इन्फेक्ट करती है फिर। और इन्हीं में फिर चलकर जाना और फिर रिफ्यूजल्स भी फेस करना और या मुश्किलात फेस करना, इट्स वेरी वेरी चैलेंजिंग फॉर आवर पोलियो वैक्सीनेटर्स, बट दे आर डूइंग देयर वर्क वेरी डिलिजेंटली और वो बिल्कुल हार नहीं मानने वाले। ये एटीट्यूड मैंने बहुत ऑब्जर्व किया है अक्रॉस पाकिस्तान एंड पोलियो वर्कर्स। बिल्कुल। अच्छा, ये डेफिनेटली हमारे कम्युनिटी हीरोज हैं, इनकी डेडिकेशन को सलाम है पाकिस्तान के लिए जो मेहनत ये कर रहे हैं। लेकिन मुझे बताइए जब रिफ्यूजल्स आते हैं, आई वाज वाचिंग योर स्टोरीज, उसमें अक्सर पोलियो वर्कर्स कहते हैं कि जी खानदान वाले कह रहे हैं पहले ये गंदगी जो हमारे घरों के बाहर गार्बेज और पानी और गंदगी जमा है इसको पहले साफ कर लीजिए। डू यू नॉट फील इट इज अ डाइकोटमी, इट इज अ ये तो एक ऑक्सीमोरॉन है कि हमें पता है कि पोलियो का मर्ज गंदगी में फैलता है, ठीक है पोलियो वर्कर्स मेहनत कर रहे हैं, पोलियो के कतरे पिला रहे हैं, लेकिन घर के बाहर, घर के इर्द गिर्द जब इतनी गंदगी है तो आर वी रियली इफेक्टिवली फाइटिंग द वायरस? That is true. I mean, it's a double-edged sword when we go into these communities and see the situation. और community को
awareness اتنی نہیں ہوتی just how bad polio can affect your child اور معذوری کا وہ شکار ہو سکتے ہیں. تو وہ جو ہے اپنی immediate surroundings میں جو immediate problems ہوتی ہیں ان پہ زیادہ فوکس کرنے کا, پھر they want an incentive. فیوچر میں آتا ہے نا معذوری بچے کی اگر وہ افیکٹ ہو جائے, اور اگر وہ اگر دیکھنے کو نہ ملے it's not real for them, right? I mean we faced this issue in the pandemic as well کہ دکھائی نہیں دیتی جو چیز نا جب تک وہ لگتی نہیں ہے. ابھی انہیں کیا دکھائی دے رہا ہے, the trash, the other situations, بجلی نہیں ہے, گیس نہیں ہے, clean پانی نہیں ہے. So they will always initially want to probably focus on that. It's human psychology, I think, کہ ہمارے آس پاس کی ساتھ میں پھر ہم آپ کی سنیں, حالانکہ فائدہ انہیں کا ہو رہا ہوگا ہر طرح سے, لیکن it's just human psychology. When you are surrounded in these miserable conditions, you want to improve those first. بالکل صحیح. لیکن خلا مجھے بتائیں کہ I was more interested from the point of view of the policy makers and the campaign designers. جیسے آپ نے کہا کہ مختلف اداروں کے لیے 2016 سے آپ نے اس طرح کی کیمپینز اور پولیو ورکرز کی ایفرٹ کو کور کیا ہے. کیا ان میں یہ کاگنیزنس موجود ہے کہ پولیو ورکرز کو وہ اکوپ کر کے ان کمیونٹی ورکرز میں کیٹلسٹ کو بھیج رہے ہیں, لیکن ان کمیونٹیز کے درپیش مسائل, یعنی حکومت جب آج آغاز کر رہی ہے نیشن وائڈ پولیو کیمپین کا, تو ساتھ ہی ساتھ دوسرے اداروں کا ایک انٹیگریٹڈ ایفرٹ کا کرنا بہت ضروری ہے. زندگی کو صاف کرنا ضروری ہے, سسٹینیبلٹی پریکٹسز کا ہونا بہت ضروری ہے, ان کمیونٹیز کو یہ سکھانا کہ صفائی کی اہمیت کیا ہے. یعنی یہ کچرا ٹھیک ہے پانی کی وجہ سے گندگی ہو سکتی ہے, بٹ پروبیبلی دیز کمیونٹیز آر کریٹنگ دس ٹریش اینڈ دے ہیو نو آئیڈیا ہاؤ ٹو ڈسپوز اٹ. بالکل. I mean there are multiple institutions that need to work together, and I think کہ بہت کام کیا ہے. That's why we reached a point where Sindh has been polio free for 3 years. MashaAllah. That's a huge achievement. True. The problem that is coming is from the mistrust of the vaccine. I think institutions still have worked hand in hand with a lot of organizations who work solely for polio, اور وہ ساتھ میں water filtration plants اتنے کھولے. I've covered a lot of that as well. And it's very good. Incentives are there. باقی ساری vaccines کے ساتھ ساتھ یہ بھی دیکھتے ہیں. So there has been amazing work going on in this, and بہت کام کر رہے ہیں ایک ساتھ. As you said, the integrated approach is there. I mean, sure, could there be more? Of course, anything could be more and can be done better. But we've come a long way since before. Very true. میں نے پرسنلی بھی اب جس طرح اشارہ کر رہی ہیں خلا, I've seen کہ کس طرح گورنمنٹ آف سندھ نے along with the education department, along with the health department, deworming exercises کی, مختلف اور ویکسین جو بچوں کو مہلک بیماریوں سے, مختلف مہلک بیماریوں سے بچا سکتے ہیں, ان کو باقاعدہ لے کے چلے. اچھا مجھے بتائیے جو لیڈی ہیلتھ ورکر ہے / پولیو ورکرز ہیں, ان کی اپنی سینس آف اچیومنٹ کیا ہوتی ہے؟ بیکاز ان دس پرٹیکولر وزٹ ایز ویل ون آف دا پولیو ورکرز واز وہ اس بات پہ کامیاب ہوئی کہ انہوں نے فیملی کو کنونس کیا 25 ریفیوزلس کے بعد, یعنی 25 دفعہ اس خاندان نے کہا کہ نہیں جی ہم نے نہیں پلانے پولیو کے قطرے, لیکن فائنلی شی واز ایبل ٹو کنونس دیم. تو اس ایکسپیرینس کے بارے میں بتائیے. It was amazing. ڈرائیو شروع بھی نہیں ہوئی تھی اس وقت, ہم لوگ صرف گیدر ہوئے تھے, and I was going to follow them into the field. جب وہ بھاگتی ہوئی آئی اور انہوں نے کہا کہ انہیں 2 بچے مل گئے ہیں ان کے دادا کے ساتھ, اور وہ جو ہے انہیں ویکسینیٹ کا موقع ملا ہے. ریفیوزلز ایکچولی فیمیلز آف دا ہاؤس سے آ رہی تھیں, اور وہ 25 times in 3 months گئی تھیں, اینڈ اٹ واز brilliant. She was quick on her feet, ran, got the vaccine, اور ہم لوگ نے انہیں فالو کیا because I wanted to see کہ کیا ہے. میں تھوڑا دور گئی because کیمرا کوئی پریشانی نہ ہو جائے. So I observed دور سے, اور ہم لوگ نے کافی انہیں ڈھونڈا. Finally she spotted him crossing the road with the 2 children. And the doctor, جو ڈسٹرکٹ انچارج ہیں, وہ سب گئے, انہوں نے آرام سے بات کی, اور گرینڈ فادر تو ویسے ہی اوپن تھے, بس تھوڑی سی کنونسنگ اور سمجھنے کی ضرورت تھی انہیں. تو جب وہ سامنے ڈاکٹر آئے اور انہوں نے ایکسپلین کیا تو وہ 10-5 منٹ میں مان گئے. اور انہوں نے so it was, and she was elated, she was so happy. Like اس کے لیے تو بہت اچیومنٹ تھی, پورے پاکستان کے لیے یہ اچیومنٹ ہے. 2 missed children can be the cause of polio just spreading across the world all over again. So
getting Miss Children, getting an acceptance after refusal is a huge deal, and she's a true hero and a champion. And I am absolutely sure of that. اچھا لیکن ایک آخری چھوٹا سا سوال خولا، آپ نے جس طرح اشارہ کیا کہ خواتین جو گھر کی ہوتی ہیں ان کی طرح سے ریفیوزل آتا ہے. Do you feel that a part of the problem is also that they are probably not empowered to make these choices and decisions? It could be, but I wouldn't say کہ صرف عورتوں کی طرف سے ریفیوزل آتا ہے. Trust issue is rampant throughout, and it's because it's spread کہ یہ western agenda ہے اور اس سے sterilization ہوتی ہے. That mistrust is very rampant. So it can come, men of the house believe this just as much as women. So I wouldn't say it's just a women issue or so a comprehensive approach is needed. اور جس طرح آپ نے کہا کہ ہر ایک بچہ جو پولیو کے قطرے پیتا ہے وہ یقیناً پاکستان کے تابناک مستقبل کے لیے ایک دلیل بن جاتا ہے. بہت شکریہ خولا جمیل, photo journalist and someone who's been following the polio workers and their efforts, their champion efforts for the last many years was with us. اور یقیناً یہ کہانیاں ایک ابھرتے ہوئے روشن پاکستان کی کہانیاں. ایک دفعہ پھر سلام ہے جی ہمارے پولیو ورکرز کو جو ان ڈائر کنڈیشنز میں کام کرتے ہیں, پاکستان کے فار فلنگ ایریاز میں جاتے ہیں اور کوشش کرتے ہیں کہ ایک ایک بچے کو پولیو کے قطرے پلا کر اس کے مستقبل کو محفوظ بنایا جا سکے. اسی کے ساتھ ہم لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک. وی ول بی رائٹ بیک.